अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूं। व्यूअर्स, आपको खबर ये दे दें प्रोग्राम के शुरू में कि एक और जज ने एडहॉक जज बनने से इनकार कर दिया है। जस्टिस रिटायर्ड मकबूल बाकर साहब इससे पहले सिंध के वज़ीर आला भी रह चुके हैं और निगरान वज़ीर आला के तौर पर उन्होंने काम भी किया और जैसा काम किया वो कौम के सामने है। अब उनकी तरफ से बाकायदा तौर पर माज़रत कर ली गई, लेकिन उन्होंने अपनी इस माज़रत के साथ दो तीन बातें ऐसी कही हैं, यानी क्लीन चिट दी है निज़ाम को और काजी साहब को। काजी साहब के हवाले से वो ये कहते हैं कि उनकी नीयत पर शक नहीं किया जा सकता और जो उन्होंने ये काम किया, यकीनन सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जजेस की जो तादाद है वो इतनी ज़्यादा नहीं है कि केसेस को वक्त पर डिस्पोज कर सके, निपटाया जा सके। तो ये इकदाम यकीनन उनकी नेक नीयती को जो है उसके ऊपर मोहर लगाता है। फिर उन्होंने जस्टिस मकबूल बाकर साहब ने ये भी कहा कि तमाम जजेस जो हैं वो इमानतदार हैं और जहाँ तक ताल्लुक़ है, जिस तरह से मुझसे कहा गया कि आप बीइंग एडहॉक जज काम करें, तो मैं इसके लिए माज़रत चाहता हूँ। अब मसला ये व्यूअर्स यहाँ पर ये है कि जस्टिस रिटायर्ड बाकर मकबूल जो हैं वो निगरान हुकूमत के अंदर भी रहे और अगर वो आते तो यकीनन पाकिस्तान की आवाम और ख़ास तौर पे जो अदलिया है उसके अंदर एक वाज़ेह तकसीम हमें नज़र आनी थी। लोग इस नतीजे पर पहुँचे कि 4 जजेस को इसलिए लगाया जा रहा है ताकि मखसूस नशिस्तों के फ़ैसले को आप उल्टा कर रख दें और स्ट्रेंथ जब एक तरफ बढ़ेगी तो यकीनन ये फ़ैसला जो 8-5 से आया फिर इक्वेशन सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की मुख्तलिफ होगी। लेकिन मकबूल बाकर साहब भी उन्होंने इनकार कर दिया और इससे पहले मशीर आलम भी इनकार कर चुके हैं। अब जस्टिस तारिक मसूद और जस्टिस मजहर आलम या खेल दो ऐसे जजेस हैं जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के एडहॉक जज बनने के लिए बिल्कुल तैयार हैं। लेकिन देखना ये होगा कि जो इजलास बुलाया जा रहा है इसे पाकिस्तान बार कौंसिल क्या कहती है और दूसरी तरफ से जो काजी साहब की टीम है वो किस तरह से इस फैसले पर अमल दरामद करवाने के लिए अपना पूरा वज़न जो है वो डालेंगे। क्योंकि जो उज़र पेश किया जा रहा है कि जनाब केसेस बहुत सारे हैं और हमें जजेस की तादाद को ठीक करना है। सरकार, आप के पास 1.5 बरस था, आपने इससे पहले क्यों ठीक नहीं किया? और जाते जाते अगर आप 4 जजेस लाने की बात कर रहे हैं, जो कि आज़म नज़ीर तारड़ साहब ने भी कहा कि ये बिल्कुल आइनी तरीक़ाकार है, तो सर ये आपको पहले क्यों याद नहीं था? 1-1.5 बरस और इससे पहले भी एडहॉक जजेस जो हैं वो उनकी ज़रूरत क्यों महसूस नहीं हुई? आज जब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से मखसूस नशिस्तों का फ़ैसला आया उसके बाद आपको इसकी ज़रूरत महसूस हुई। अच्छा, एक बात तो तय है कि काजी साहब ये सोशल मीडिया और पाकिस्तान के मीडिया को भरपूर तरीके से फॉलो करते हैं और वो तमाम ख़बरें जो इस वक्त टेलीविज़न चैनल पर उनसे मंसूब करके चलाई जा रही हैं, जिसमें उन्होंने कहा कि ज़रूरत है, वक्त की ज़रूरत है, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में स्ट्रेंथ अगर बढ़ाई जाती है तो इसका असर जो है पाकिस्तान के जो पेंडेंसी वाले मामलात हैं सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में केसेस के, उसके ऊपर एक वाज़ेह पड़ेगा और हम इसे कम करने में कामयाब हो जाएंगे। लेकिन आपकी इस नीयत को हम 1.5 बरस पहले हमने क्यों नहीं देखा, जो आज मखसूस नशिस्तों के केस के बाद आपको पाकिस्तान में एकदम से जो ज़ेर इल्तवा मुकदमात हैं इनको ख़त्म करने का ये जो एक शौक़ जो है वो चढ़ गया है। व्यूअर्स, मैं आपको ये भी खबर दे दूं कि इमरान खान को पेश करने के हवाले से ये एक अदालत का फ़ैसला है और इमरान खान की ज़मानत कबल अज़ गिरफ़्तारी की 6 और बुशरा बीबी की 1 दरख्वास्त पर समाअत एडिशनल एंड सेशन जज अफजल मजोका कर रहे हैं और इमरान खान पर 5-9 मई के वाक़यात और एक जाली रसीदों का मुकदमा जो है वो दर्ज है और वकील खालिद यूसुफ इसमें पेश हुए और बैरिस्टर सलमान सफदर लाहौर हाई कोर्ट में केस में क्योंकि मसरूफ़ थे। अब जो ज़मानत की दरख्वास्तों पर समाअत जो है वो अगले हफ्ते तक मुलतवी कर दी गई है। अफजल जो मजोका हैं इस केस को सुन रहे हैं और उन्होंने इस मौके पर जो वकील थे उनको मुखातिब करते हुए ये कहा कि आप सितंबर में समाअत रख लें क्योंकि अगले हफ्ते केसेस का काफ़ी रश है। लेकिन वकील की दरख्वास्त पर जज ने इमरान खान की वीडियो लिंक या ज़ाती हैसियत में हाज़िरी को यकीनी बनाने की हदायत कर दी है। समाअत 30 जुलाई तक मुलतवी हो गई और आइंदा समाअत पर ज़मानत पर दलाइल दिए जाएंगे। अच्छा जी, अब ये जज अफजल मजोका वही हैं जिन्होंने इद्दत केस सुना और उन पर इद्दत केस में सज़ा कलअदम ना करने के लिए काफ़ी दबाव भी था और इसे एक दिन पहले मखसूस नशिस्तों का फ़ैसला आया और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हक़ में ये फ़ैसला था, लेकिन इस दबाव के बावजूद उन्होंने फ़ैसला इमरान खान के हक़ में सुनाया। अब ये देखना होगा कि अफजल मजोका मज़ीद
کچھ کرتے ہیں یا نہیں کرتے، کیونکہ عین ممکن ہے کہ ایک فیصلہ عمران خان کے خلاف آئے تو لوگ یہ کہیں کہ جناب جب آپ کے حق میں فیصلہ دیتے ہیں تو جج بہت اچھے ہیں، اور جب آپ کے خلاف فیصلہ آتا ہے تو آپ انہیں برا کہتے ہیں۔ دیکھنا یہ ہے کہ ریکارڈ کے اوپر پروسیکیوشن کون سے شواہد پیش کرتی ہے، چونکہ خبر ویورز یہ بھی ہے کہ یہ جو 9 مئی والا معاملہ ہے اس میں پروسیکیوشن نے 2 گواہوں کو ایک اور عدالت کے اندر عمران خان کے خلاف پیش کر دیا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ شاہ محمود قریشی صاحب بھی عدالت میں پیش ہوئے، اور انہوں نے استدعا کی عدالت سے کہ آپ مجھے مستقل حاضری سے استثناء دے دیں، میرے وکیل یہاں پر موجود ہیں اور مجھے کافی دور سے یہ لے کر آتے ہیں اور اتنا سفر میں اس عمر میں نہیں کر سکتا۔ اب اس کے اوپر بھی عدالت کیا فیصلہ دیتی ہے، لیکن 2 گواہان پروسیکیوشن کی طرف سے پیش کیے گئے جن کے اوپر اگلی سماعت کے اوپر جرا ہونے جا رہی ہے۔ میں آپ کو ایک اور خبر بھی یہ دے دوں، صنم جاوید کو تقریباً 1 برس اور 2 ماہ کے بعد بری کر دیا گیا ہے، اور صنم جاوید کی رہائی سے متعلق جو درخواست تھی اسلام آباد ہائی کورٹ میں ہوئی، اٹارنی جنرل عثمان منصور ایوان نے عدالت کو یہ بتایا کہ صنم جاوید اب آزاد ہیں اور اپنے صوبے میں جا سکتی ہیں۔ اچھا، اس سے پہلے پتہ کیا ہوا تھا؟ جسٹس میاں گل حسن صاحب نے کہا کہ آپ جتنے بھی مقدمات ہیں نا ان کو لے کر آئیں میرے پاس، اور پھر حکومت نے یہ فیصلہ کیا، کیونکہ جس طرح سے پاکستان میں صنم جاوید کے لیے آواز اٹھی، بہت سارے صحافیوں نے اس آواز کو بلند کیا اور انہوں نے بار بار یہ کہا کہ اگر آپ ریاست ایک عورت سے ڈرے گی اور اس کے بھی بچے ہیں، نون لیگ کے اندر سے یہ آوازیں آ رہی تھی، خواجہ سعد رفیق کے الفاظ تھے، تو پھر مزید پاکستان کی حکومت کو تنقید کا نشانہ بنایا جائے گا۔ تو کسی سیانے نے ان کو سمجھایا کہ سر آپ کیوں ایک خاتون کو مزید ہیرو بنا رہے ہیں، اور آپ نے جو کچھ اسے بنا دیا ہے ایک کارکن سے ایک ہیرو، تو خدا کے لیے بس کر دیں اور اب جانے دیں۔ اب عدالت نے اس کے اندر کیا ذہانت، اسے کہنا چاہیے نا کہ جو میاں جسٹس گل حسن اورنگزیب نے کیا، انہوں نے کیا یہ کہ جاؤ جا کر سارے کیسز لے کر آؤ، تاکہ یہ پتہ چل سکے کہ 1 برس سے وہ جیل کے اندر ہے، اور 9 مئی کے بعد جتنے مقدمات اس پر بنائے گئے وہ عدالت میں ریکارڈ لے کر آؤ۔ اچھا، اب انہوں نے کرنا کیا تھا؟ یہاں سے رہائی اگر یہ نہ ریکارڈ منگوایا جاتا تو روزانہ ہر ہفتے جو ہے وہ ایک نیا کیس صنم جاوید کے خلاف بنایا جاتا۔ تو اسی لیے میاں گل حسن صاحب نے جو ریکارڈ منگوا کر ہمیشہ کے لیے اس کے اوپر ایک جو ہے فل سٹاپ لگا دیا، اور اسی لیے آج اٹارنی جنرل صاحب پیش ہوئے، انہوں نے کہا کہ جناب کوئی مقدمہ نہیں ہے، اور جو مقدمہ ہم نے وہاں پر درج کیا ان کے خلاف بلوچستان میں وہ بھی واپس لے لیا جائے گا۔ جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب نے یہ بھی ریمارکس دیے کہ انٹرنیٹ پہ دیکھا کہ صنم جاوید بہت نامناسب زبان استعمال کرتی ہیں۔ فاضل جج نے درخواست گزار کے وکیل سے استفسار کیا کہ آپ ضمانت دیتے ہیں کہ صنم جاوید مزید نامناسب گفتگو نہیں کریں گی، اور اس پر وکیل میاں اشفاق علی جو ہیں، اس سے پہلے عمران ریاض کی بھی یہ ضمانت دے کر آئے تھے، پہلے ضمانت دی، بات نہیں بنی، دوبارہ ضمانت دی، اور یہ معاملہ لٹک اسی لیے رہا تھا کیونکہ ضمانت نہیں دی جا رہی تھی۔ بعد میں ضمانت دے دی گئی کہ یہ الفاظ ایسے استعمال نہیں کریں گے۔ صنم جاوید اور عمران ریاض کے معاملے میں بھی یہی بات ہوئی، تو جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب نے ان کی گرفتاری غیر قانونی قرار دیتے ہوئے ان کی رہائی کا حکم دے دیا، اور اب وہ پنجاب آ کر اپنے گھر میں رہ سکتی ہیں۔ پھر سوال یہ ہے کہ کیا حکومت غلطی سدھار رہی ہے؟ میاں علی اشفاق نے اس موقع پر کہا کہ اٹارنی جنرل نے اس یقین دہانی کرائی، ہماری ان سے ملاقات ہوئی، اٹارنی جنرل نے یقین دلایا کہ صنم جاوید کو ملک بھر میں کسی مقدمے میں گرفتار نہیں کیا جائے گا، اور اٹارنی جنرل نے یہ بھی کہا کہ بلوچستان میں درج FIR واپس لے لی جائے گی، اور صنم جاوید پر اسلام آباد اور کوئٹہ میں درج مقدمات 2 دن میں واپس ہو جائیں گے۔ اب صنم جاوید کے علاوہ بھی اس وقت جو جیلوں کے اندر عالیہ حمزہ قید ہیں، یاسمین راشد قید ہیں، اور مزید خواتین کارکنان کے لیے یہ بھی دیکھنا ہوگا کہ پاکستان تحریک انصاف کس قسم کی حکمت عملی طے کرتی ہے۔ میاں اشفاق علی کی جو کارکردگی ہے لوگوں کو ریلیز کروانے کے حوالے سے، اور جو انہوں نے عدالتوں کے اندر جس طرح سے کیسز لڑے، عمران ریاض کا اور اس کے ساتھ ساتھ صنم جاوید کا بھی، اور میاں اشفاق علی کو پاکستان تحریک انصاف کی دیگر خواتین کی کیسز کو بھی ٹیک اپ کرنا چاہیے، کیونکہ جتنے بھی ہم نے وہ ٹیلی ویژن پر بیٹھ کر جو لوگ ہر وقت بولتے رہتے ہیں وہ صرف بولتے ہیں۔ تصویریں اتروانے کے لیے عمران ریاض کے ساتھ آپ کو لوگ نظر آئیں گے، ایئرپورٹ پہ کھڑے ہوں تو کچھ وکیل ایسے بھی ہیں جو وہاں جا کر صرف تصویریں اترواتے ہیں اور کچھ نہیں کرتے۔ اس کے ساتھ ساتھ صنم جاوید کے ساتھ بھی بہت سارے آپ کو لوگ ایسے نظر آئیں گے۔ یہ ٹولہ ہمیشہ سے وکلا کے اندر موجود ہوتا ہے، اور پاکستان میں کوئی بڑا کام ہو جائے تو یہ کریڈٹ خود لینے کی کوشش کریں گے کہ جناب میں نے کروایا ہے۔ تو ایسے وکلا سے دور رہتے ہوئے میاں اشفاق علی صاحب جو کام کر رہے ہیں بہت زبردست کر رہے ہیں، اور میاں اشفاق کو پاکستان تحریک انصاف کے دیگر خواتین کے حوالے سے بھی آواز جو ہے وہ اٹھانی چاہیے۔ اب جسٹس سردار اعجاز اسحاق خان نے ایک اور خبر بھی میں آپ کو دیتا ہوں کہ عمران خان کے
मुकदमात और मुलाकातों से मुतल्लिक केस की समाअत कर रहे हैं और इस केस में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकील शोएब शाहीन और एडवोकेट जनरल इस्लामाबाद जो में पेश हुए। अच्छा, इस मौके पर इन्होंने क्या कहा? वो ये कहते हैं जी कि इमरान खान की अदालतों में एडवोकेट जनरल साहब नुमाइंदगी करने वाले वकला मुलाकातों के लिए आते ही नहीं, सियासी तौर पर मुतहरिक वकला सिर्फ आते हैं। जस्टिस सरदार इसहाक ने जी इसका जवाब दिया और ये कहा कि इमरान खान पर 200 से ज़ायद मुकदमा दर्ज हैं, ये सब सियासी नताइज वाले ही केसेस हैं। आप ये प्रिटेंड कर रहे हैं कि ये सब जेन्युइन केसेस हैं। तौहीन अदालत का अंदिया शोएब शाहीन साहब ने ये भी कहा कि इमरान खान की वकला से मुलाकातों के लिए दरमियान में इन्होंने क्या किया हुआ, व्यूअर्स के एक शीशे की ना बड़ी सी दीवार खड़ी की हुई है ताकि अगर किसी को बोलना पड़े तो ज़रा ऊंचा बोलेंगे और आप अपने जो क्लाइंट हैं खान साहब जब वो मुलाकात करते हैं तो खामोशी से जो आपने बात करनी है वो ना कर सकें और जो आसपास कैमरे लगे हुए हैं, जो माइक्स लगे हुए हैं, उनमें वो बात जो वो जाए। तो इसीलिए शीशे की दीवार जानबूझकर लगाई गई ताकि ऊंची आवाज़ में बात करें और वकला जो गुफ्तगू इमरान खान से करना चाहते हैं वो ना हो सके। कोई दस्तावेज़ात ले जाने की इजाज़त नहीं है, ये भी मामला आज अदालत में उठाया गया। ऊंचा बोलना पड़ता है। अच्छा, इसके ऊपर सरदार तारिक जो हैं उन्होंने रिमार्क्स दिए कि ये बिल्कुल भी काबिल कबूल नहीं है। आइंदा मुलाकातों में ऐसी रुकावट खड़ी की गई तो मैं तौहीन अदालत की नोटिस जारी करूंगा। ये इंसाफ के अमल में रुकावट डालने के मुतरादिफ है। मुझे समझ नहीं आ रही कि आप ये सब कुछ करके हासिल क्या करना चाह रहे हैं। अब ये केस की समाअत जारी है और मैं आपको ये भी एक बात बता दूं कि जस्टिस सरदार इसहाक जस्टिस सरदार तारिक मसूद के भतीजे हैं और दोनों की शख्सियात में काफ़ी हद तक जो है वो तजाद पाया जाता है। एक कानून और आइन के साथ खड़ा है और दूसरा एडहॉक जज बनने की लाइन में खड़ा आपको नज़र आएगा। दोनों की पर्सनैलिटी आपके सामने है। व्यूअर्स, चीफ इलेक्शन कमिश्नर मुस्ताफ़ी होंगे या नहीं होंगे, ये बहस अब पाकिस्तान में छिड़ चुकी है। मैं आपसे कुछ ही देर पहले एक बयान सुन रहा था अपोजिशन लीडर का पंजाब में। सर, मसला यहाँ पर ये है कि आप सिर्फ ऐलानात करते हैं और आप जो गुफ्तगू कर रहे हैं, सवाल ये है कि ऐलानात और गुफ्तगू और बयानात से बात नहीं बनेगी। रेफरेंस आपने अगर फाइल करना है, अगर आप किसी को कहेंगे इस्तीफ़ा दे दो तो मैं तुम्हारे खिलाफ रेफरेंस में जा रहा हूँ, आपको रेफरेंस अब तक दायर कर देना चाहिए था। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने रेफरेंस में क्यों देर की? ये उन्हीं गलतियों में से एक गलती है जो इमरान खान के मुकदमात में हमेशा होती रही। अब रेफरेंस एहतजाज जिस तरह आपने डिले कर दिया उसका फ़ायदा दूसरी तरफ हो रहा है। बिल्कुल उसी तरह रेफरेंस में भी बहुत देर हो चुकी है। व्यूअर्स, इतलात ये हैं कि पीटीआई के बार बार कहने पर चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने ये वाजे कर दिया है, क्योंकि देखें इधर से भी तो रिपोर्ट कोई ना कोई कर रहा है ना कि सर ताड़े इलेक्शन कमिश्नर साहब ताड़े इस्तीफे की गल हो रही है बार, तो वो किसी सूरत भी दबाव में नहीं आएंगे और वो किसी सूरत जो इस्तीफ़ा है वो नहीं देंगे, बल्कि वो पहले की तरह आइन की पामाली ज़ोर शोर से जारी रखेंगे। अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अपोजिशन लीडर पंजाब मलिक अहमद खान ने ये कहा कि मुल्क में आर्टिकल 6 उससे पहले भी लग चुके हैं। ये तमाम कार्रवाइयाँ सियासी बुनियादों पर की जा रही हैं। पीपल्स पार्टी इस फैसले में हुकूमत के साथ नहीं और इमरान खान को अब ज़्यादा देर अंदर नहीं रखा जा सकता, जबकि हम इस महंगाई के ख़िलाफ़ जल्द सड़कों पर आने वाले हैं। सर, महंगाई से आवाम की चीखें निकल गई, लोग मर गए, आप सड़कों पर नहीं आए। चीफ इलेक्शन कमिश्नर अगर मुस्ताफ़ी नहीं होते तो उनके खिलाफ सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में रेफरेंस दायर करेंगे। सर, ये भी आप नहीं करेंगे, आप सिर्फ बातें करते हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वाले, और कुछ नहीं होता है। पंजाब के अंदर जो पार्टी के हालात हैं वो पूरी दुनिया के सामने है। पंजाब अगर खड़ा हो जाता ना, जितना केपी से चलें वहाँ पे आपकी हुकूमत है, आपको बेनिफिट ऑफ डाउट दे देते हैं। मरकज़ में आपसे ज़रा लोग खड़े हुए हैं, अगर आप सेंटर में जिस तरह लोग खड़े थे इतना ही खड़े हो जाते तो आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हालात डिफरेंट होते। मरियम के पास क्या इतनी पावर नहीं है जितनी वफाक के पास है? वफाक ने भी आपके खिलाफ जब आप खड़े हुए कार्रवाइयाँ की, लेकिन दूसरी तरफ जो ये मामला है पंजाब में खड़े होने का, मेरा ख्याल है बहुत देर हो गई। सिर्फ बातें ये लोग करते हैं और इसके अलावा और कोई मामला मुझे इसके अंदर ज़्यादा नज़र नहीं आता, क्योंकि इनके मामलात गुफ्तगू, स्टेटमेंट्स और बड़कों से चलते हैं। पंजाब खड़ा होगा तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जिस तरह से उसको रेजिस्टेंस शो करना चाहिए वो हमें नज़र आएगा। अब इस्लामाबाद में अहम इजलास जो हुआ है और ये जो इलेक्शन कमीशन के हवाले से फ़ैसला होना है और कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में के फ़ैसले पर अमल दरामद करना है या नहीं करना, कि क्या मखसूस नशिस्तें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को देनी है या नहीं देनी, और किस तरह से इस फैसले से बचा जा सकता है, इसके हवाले से भी
ابھی فیصلہ ہونا باقی ہے اور الیکشن کمیشن نے یہ فیصلہ کرنا ہے۔ ویورز، پاکستان تحریک انصاف پر پابندی کے حوالے سے رانا ثناء اللہ صاحب کا ایک سٹیٹمنٹ بھی آیا اور وہ یہ کہتے ہیں کہ حکومت آرٹیکل 17 کے تحت کسی بھی پارٹی پر پابندی کے لیے ڈکلیریشن دے سکتی ہے۔ سر بالکل دے سکتی ہے، کابینہ کی منظوری کے ساتھ 15 دن میں سپریم کورٹ پہ رجوع بھی کیا جا سکتا ہے۔ اگر عدالت ڈکلیریشن سے متفق ہوگی نا تب یہ پابندی لگے گی، پہلے تو آپ مخصوص نشستوں کے فیصلے پر عمل درآمد کروائیں۔ اور میری اطلاعات یہ ہیں کہ سپریم کورٹ پاکستان میں کافی زیادہ تشویش پائی جاتی ہے کہ ہم نے ایک فیصلہ دیا، اس کے اوپر ریئیکشن ایسا آیا اور فیصلے پر عمل درآمد کرنے کی بجائے آپ کر کیا رہے ہیں، آپ نے ایک جماعت پر پابندی کا باقاعدہ طور پہ کھیل شروع کر دیا۔ تو جب آپ سپریم کورٹ پاکستان جائیں گے نا، شوق سے جائیں، تو پھر یہ بھی دیکھا جائے گا کہ جن ججز کے فیصلے پر عمل درآمد نہیں ہوا وہ کیوں نہیں ہوا، اور اگر سپریم کورٹ پاکستان کے سامنے کوئی ایسی چیز تھی تو انہوں نے ایسا کیوں کہا کہ آپ نے پارلیمان میں ایک جماعت کو باہر رکھا اور اس کو واپس آپ لیں۔ تو یہ چیزیں دوبارہ سے ڈسکس ہوں گی۔ اور میں آپ کو ایک بات یہ بتا دوں کہ سپریم کورٹ پاکستان میں ادھر سے اگر انہوں نے کابینہ نے یہ فیصلہ کر لیا اور سپریم کورٹ گیا تو ایک تو جناب بیچ میں چھٹی ہیں اور قاضی صاحب کے جانے کا وقت ہوا چاہتا ہے، اور یہ بھی دیکھنا ہوگا کہ کتنے رکنی بینچ سپریم کورٹ پاکستان کا اس کے اوپر عمل درآمد کروائے گا، سنے گا یا نہیں سنے گا۔ تو یہ بھی ایک انتہائی اہم فیصلہ ہے۔ اور یہ بھی یاد رکھیے گا کہ اگر آج سپریم کورٹ کے 4 رکنی، اگر انہوں نے گیم ڈالی نا کہ 4 یا 5 لوگوں کی مدد سے ایک بینچ آپ بنائیں اپنی مرضی کا اور پاکستان تحریک انصاف پر پابندی لگا دیں، یاد رکھیے گا یہ فیصلہ بھی چیلنج ہوگا اور پھر جسٹس منصور علی شاہ صاحب نے آ جانا ہے اور وہ اس فیصلے کو ریورس یقیناً کریں گے، چونکہ اس کی آئین اور قانون میں کوئی گنجائش موجود نہیں ہے۔ اور ویورز، آپ کو یہ بھی خبر دے دیں کہ مخصوص نشستوں پر حلف لینے والے اراکین اسمبلی نے اب سپریم کورٹ جانے کا فیصلہ کیا ہے اور نظر ثانی جو درخواست ہے اس میں اب یہ فریق بنیں گے۔ ذرائع بتاتے ہیں کہ یہ ممبران علیحدہ علیحدہ سپریم کورٹ میں ریٹ پٹیشن دائر کریں گے، جس میں ممبران موقف اپنائیں گے کہ ان کو سنے بغیر ان کے خلاف یہ فیصلہ دیا گیا۔ ان ممبران نے ریٹ پٹیشن کے مدرجات پر مشاورت بھی مکمل کر لی ہے۔ ان ممبران کو ریٹ پٹیشن دائر کرنے کا حکم سیاسی جماعتوں نے دیا۔ بظاہر ممبران ذاتی طور پر ریٹ دائر کریں گے، لیکن انہیں پارٹیوں کی در پردہ حمایت حاصل ہوگی۔ مخصوص نشستوں کے فیصلے کے خلاف ریٹ پٹیشن آئندہ ہفتے سپریم کورٹ میں دائر کیے جانے کا امکان ہے۔ دیکھیں، میں آپ کو نا، آپ بڑے شوق سے جائیں، لیکن میں آپ کو سپریم کورٹ پاکستان کا جواب دے دیتا ہوں۔ آپ بینیفیشری تھے، آپ اس میں فریق نہیں بن سکتے۔ حکومت جس نے یہ کھیل کھیلا، ان کے ہینڈلرز جنہوں نے یہ کھیل کھیلا، انہوں نے پارلیمان کی جو کمپوزیشن تھی اس کے اوپر ایک ڈاکہ ڈالا، اور ڈاکہ ڈالنے کے بعد پھر اس چیز کا فیصلہ ہوا کہ اچھا کون کون لوگ ہیں جن کو ہم نے فائدہ پہنچانا ہے، جو ہماری بات مانے گا۔ تو ان میں آپ لوگ تھے۔ آپ اس واردات کے بعد شامل ہوئے، یعنی پہلے مخصوص نشستوں کو سیکیور کیا گیا، مختلف جماعتوں میں تقسیم کر دی گئی، پھر اس کے بعد یہ فیصلہ ہوا ہے کہ ان مخصوص نشستوں پہ ہم نے کس کس کو بٹھانا ہے۔ تو اگر آپ یہ کہیں کہ آپ کو سنا نہیں گیا تو سر آپ کو سننے کی کوئی ضرورت نہیں تھی، چونکہ آپ کو الاٹ ہونے سے پہلے والا جو اقدام ہے اسے سپریم کورٹ پاکستان نے کالعدم قرار دیتے ہوئے یہ مخصوص نشستیں پاکستان تحریک انصاف کو دی ہیں، اسی لیے آپ کی بات کو نہیں سنا جائے گا۔ قاضی صاحب بیٹھے ہوئے ہیں، اس کے باوجود وہ ضرور سنیں گے ضرور، لیکن اگر آئین اور قانون کو دیکھا جائے تو یقیناً آپ بینیفیشری ہیں اس نظام کے، اور آپ کی جو استدعا ہے اسے اٹھا کر باہر پھینک دیا جائے گا۔ وزیر قانون صاحب جی، انہوں نے کچھ باتیں بھی کی ہیں کہ اصلاحات کے لیے سب کچھ ضروری تھا، مخصوص نشستوں کا معاملہ، ججز کو ہم نے اس لیے لے کر آئے، لیکن ایک چیز واضح ہو گئی کہ جب یہ لوگ سپریم جوڈیشل کونسل میں جائیں گے تو ان کا ووٹ کس کے پاس ہے، یعنی اعظم نذیر تارڑ کس کے ساتھ کھڑے ہوں گے، انہوں نے اپنے اس بیان کے بعد جو ہے وہ بڑا واضح کر دیا ہے۔ ویورز، یہ آج کی ہماری ویڈیو تھی، اگلی ویڈیو میں آپ سے جلد ملاقات ہوگی، اجازت دیجیے، اللہ نے کے بعد۔